अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जी ये वीडियो है नूर मुकद्दम के हवाले से। नूर मुकद्दम का कत्ल किस तरह से किया गया था, क्या हुआ था, ये तो पूरे पाकिस्तान को अभी भी याद होगा। आज नूर मुकद्दम के कत्ल को पूरा 1 साल कंप्लीट हुआ है। पाकिस्तान के साबिक सिफारतकार शौकत मुकद्दम साहब की 27 साला बेटी नूर मुकद्दम का लर्जा खेज कत्ल और बहुत ही दर्दनाक तरीके से उसका कत्ल हुआ। नूर मुकद्दम की परवरिश का जो इब्तदाई हिस्सा था वो बैरून मुल्क ही गुजरा था। नूर मुकद्दम एक पढ़ी लिखी मॉडर्न और ख़ुद मुख्तार लड़की थी। उसके बहुत सारे जो है फ्रेंड्स थे। 18 जुलाई को रात 10 बजे के करीब नूर मुकद्दम जो है वो अपने घर से पुरस्कार तौर पर गायब हो गई। मतलब गई तो वो खुद ही थी घर से, लेकिन उसके पेरेंट्स को नहीं पता था कि वो कहाँ जा रही है। फिर उसके पेरेंट्स ने उसके बारे में मालूमात की, उसके दोस्तों वगैरह से पूछा, लेकिन उसके बारे में कुछ भी पता नहीं चला। लेकिन कुछ ही देर में जो है वो नूर मुकद्दम ने अपने पेरेंट्स को जो है कॉल की और उनको ये इत्तला दी कि वो अपने दोस्तों के साथ लाहौर जा रही है। इस कॉल की वजह से उसके पेरेंट्स जो परेशान थे वो मुतमईन हो गए। ज़ाहिर जाफ़र जो कि इस कत्ल का होलनाक जो वारदात थी उसका मरकज़ी किरदार था। वो पाकिस्तान के मशहूर बिजनेसमैन ज़ाकिर जाफ़र का एक बिगड़ा हुआ उबाश किस्म का बेटा है। ज़ाहिर जाफ़र की जो पैदाइश है वो अमेरिका में हुई। उसका भी जो बचपन है और पढ़ाई वगैरह जो भी थी वो बाहर से ही हुई, बैरून मुल्क से ही हुई। लेकिन बैरून मुल्क उसकी हरकत इस तरह की थी कि उसके पेरेंट्स ने फिर उसे मुस्तकिल तौर पर पाकिस्तान में ही शिफ्ट कर दिया। नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़र की जो फैमिली है वो आपस में जो है दोस्त थे, आपस में उनका मिलना जुलना था। इसी हिसाब से ये है कि नूर मुकद्दम और ज़ाहिर जाफ़र की भी आपस में काफ़ी टाइम से दोस्ती थी। इनकी जो कुर्बत है वो बहुत जल्द जो है वो मोहब्बत में बदल गई। 3 साल से इनका अफेयर चल रहा था और वो एक दूसरे के साथ हर जगह देखे जाते थे। उनके फ्रेंड्स को भी जो है जितना भी सर्किल था फ्रेंड्स का, उन सबको भी इनके हवाले से सब कुछ पता था। लेकिन 1.5 साल कबल इन दोनों का ब्रेकअप हो गया। इसके दोस्तों की तरफ से बताया गया था कि ये एक अब्यूज़िव रिलेशनशिप था जिसमें जो मुलज़िम है वो नूर मुकद्दम पर तशद्दुद भी किया करता था। आहिस्ता आहिस्ता दोनों की जो मोहब्बत है वो नफ़रत में तब्दील होती गई। ज़ाहिर जाफ़र जो कि अमेरिकी नेशनल भी है वो 19 जुलाई को अपनी टिकट बुक करवा चुका था अमेरिका वापस जाने के लिए। इसीलिए उन दोनों का जो है वो अचानक से फिर राब्ता शुरू हो गया और वो दोनों जो है कुछ टाइम एक साथ स्पेंड करना चाहते थे। इसीलिए नूर जो है वो अपने घर से निकली और सीधी ज़ाहिर जाफ़र के घर पहुंची। जाए वक़ुआ से मिलने वाले जितने भी शवाहिद थे उसमें से ये ज़ाहिर हो रहा था कि इस वारदात से कुछ देर कबल तक भी दोनों के बीच जो मामला थे वो नॉर्मल चल रहे थे। वहाँ पे जो है कुछ आधे खाए हुए स्नैक्स भी जो है वो पुलिस को मिले या इस तरह का कुछ और सीन नहीं लग रहा था कि उन दोनों का झगड़ा काफ़ी देर से चल रहा हो। ज़ाहिर जाफ़र की हरकतों की वजह से उसके पेरेंट्स ने जो है वो उसे बहुत ज़्यादा महदूद कर दिया था। उसे कंपनी के जो अकाउंट है या किसी और अकाउंट से पैसे वगैरह निकलवाने की इजाज़त नहीं थी। पुलिस की तहकीकात के मुताबिक जो मुजरिम है वो अब अपने लिए अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए जो है वो पैसों का बंदोबस्त कहीं ना कहीं से करना चाहता था। तो ज़ाहिर जाफ़र ने नूर मुकद्दम को कुछ रकम का बंदोबस्त करने का कहा था, क्योंकि ज़ाहिर जाफ़र की फ़्लाइट जो है वो मिस हो चुकी थी। नूर अपने ड्राइवर को फ़ोन करती है और उसे कहती है कि मुझे 7 लाख रुपए जो है वो ज़रूरी चाहिए, इस वक्त मुझे ज़रूरत है। ज़ाहिर है ड्राइवर तो इतनी बड़ी रकम का जो है वो बंदोबस्त नहीं कर सकता था और नूर ने उससे ये भी कहा था कि इसके बारे में मेरे पेरेंट्स को कुछ मत बताना। ड्राइवर खलील नामी जो ड्राइवर है वो 7 लाख तो अरेंज नहीं कर सका, लेकिन 3 लाख रुपए उसने किसी तरह अरेंज किए और फिर नूर मुकद्दम की बताई हुई लोकेशन यानी ज़ाहिर जाफ़र के घर तक वो उसको पहुंचाने के लिए गया। जब ड्राइवर लोकेशन पर पहुंचा तो नूर मुकद्दम ने उससे कहा कि मैं नीचे नहीं आ सकती, आप जो है वो रकम जो मुजरिम का जो खानसामा है उसके हवाले कर दें। तो ड्राइवर के मुताबिक वो पैसे उसने खानसामा को हैंड ओवर किए और नूर ने ड्राइवर से ये भी कहा कि अब तुम वापस चले जाओ और शाम तक मैं तुम्हारे पैसे वापस कर दूंगी और इसके बारे में किसी को भी नहीं बताना। 20 जुलाई शाम 4 बजे से जो है वो नूर मुकद्दम की चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आना शुरू हुई।
لیکن گھر میں جو ملازم موجود تھے، سیکیورٹی گارڈ اور خانسامہ وغیرہ، انہوں نے اسے معمول کی بات سمجھی۔ پھر کچھ دیر میں جو ہے وہ نور مقدم بھاگتی ہوئی ٹیرس میں آئی اور اپنی جان بچانے کے لیے اس نے ٹیرس سے چھلانگ لگا دی۔ وہ گرنے کے دوران جو ہے وہ گرل سے ٹکرائی اور اسے بہت زیادہ چوٹ لگ گئی۔ جب نور مقدم نیچے کودی تو اسے کافی چوٹ بھی لگی، اور پھر ظاہر جعفر نے جو ہے ٹیرس میں کھڑے ہو کر اپنے سیکیورٹی گارڈ سے کہا کہ اسے باہر نہیں نکلنے دینا۔ تھوڑی دیر بعد جو ہے وہ ظاہر جعفر نیچے آیا اور نور مقدم کو بالوں سے پکڑ کر کھینچتا ہوا واپس اسی کمرے میں لے کر گیا۔ وہ اسے اوپر اپنے روم میں لے کر گیا اور دوبارہ اس پر جو ہے وہ تشدد شروع کر دیا۔ ظاہر جعفر کے سیکیورٹی گارڈ نے جو ہے اس کے باپ کو، یعنی ظاہر جعفر کے باپ کو فون پر مطلع کیا اس سب کے بارے میں کہ ظاہر جعفر کا اور نور مقدم کا جھگڑا ہو رہا ہے اور دونوں آپس میں لڑ رہے ہیں۔ تو اس کے والد نے یہ کہا کہ ہاں میں دیکھتا ہوں، اور یہ کہہ کر اس نے فون بند کر دیا۔ ان دونوں کی آپس میں جو لڑائی ہوئی، اس کی وجہ یہ سامنے آ رہی ہے کہ ظاہر جعفر ملک سے باہر جانا چاہتا تھا اور نور مقدم اسے یہ کہہ رہی تھی کہ تم باہر نہ جاؤ۔ اسی بات سے دونوں کا جھگڑا شروع ہوا، ایک دوسرے کے ساتھ ان کی ہاتھا پائی ہوئی اور یہ پھر بات بڑھتی چلی گئی۔ ظاہر جعفر نے جو ہے وہ اپنے سوئس نائف سے مقتولہ کے سر پر پہلا وار کیا۔ اس کے بدلے میں پھر نور نے بھی اپنے جو ہے ہاتھ پیر چلائے، اس کو جو ہے اس کا فیس کو نوچا اور مارا اسے۔ وہ خود کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے بعد تو ملزم جو ہے ظاہر جعفر، اس کے سر پر جیسے کوئی خون سوار ہو گیا، اس نے پے در پہ کئی وار کیے نور مقدم پر۔ اتنے سارے وار ہونے کے بعد جو ہے وہ نور مقدم خون میں لت پت ہو کر نیچے گر پڑی۔ نور مقدم نیچے گر کر بے ہوش ہو چکی تھی، لیکن ظاہر جعفر پر تو خون سوار تھا، اس نے پھر بھی اسے چھوڑا نہیں بلکہ اس کا گلا دبانا شروع کر دیا۔ یعنی نور مقدم کی جو موت ہے وہ اصل میں گلا دبانے کی وجہ سے ہوئی۔ اس کے بعد جو ہے وہ ظاہر جعفر نے اپنے سوئس نائف سے ہی نور مقدم کے گلے کو جو ہے شہرک پہ اس کا اپنا چاقو رکھا اور اس کی گردن کو اس کے جسم سے علیحدہ کر دیا۔ جب پولیس جائے وقوع پر پہنچی تھی تو نور مقدم کا سر اس کے دھڑ سے 3 فٹ دور کے فاصلے پر پایا گیا تھا۔ ظاہر جعفر کے جو فون ریکارڈز ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ قتل کرنے کے بعد اس نے اپنے پیرنٹس کو بھی کال کی، اور اس کے علاوہ اپنے کچھ فرینڈس کو بھی اس نے کال کی اور مدد کے لیے بلایا۔ ظاہر جعفر کے جو پیرنٹس ہیں وہ اس کی نفسیاتی صورتحال سے واقف تھے، کیونکہ یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ امریکہ میں قیام کے دوران اس نے ایک بار اپنی ماں پر بھی جو ہے وہ حملہ کیا تھا، اور اسی سلسلے میں اسے پولیس نے گرفتار بھی کیا تھا۔ اس کے علاوہ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ 2 سال قبل جو ہے وہ نشے میں دھت ہو کر جب وہ گاڑی چلا رہا تھا تو اس کے ساتھ ایکسیڈنٹ میں 4 لڑکیوں کی موت ہو گئی۔ جب ظاہر جعفر نے اپنے پیرنٹس کو اس واقعے کے بارے میں بتایا تو انہیں سمجھ میں آ گیا اپنے بیٹے کی نفسیات سے، تو وہ اچھی طرح سے واقف تھے، تو پھر انہوں نے فوراً جو ہے ریہیب سینٹر والوں کو کال کی کہ وہ گھر جا کر دیکھیں اور صورتحال کا جائزہ لیں۔ یہ کیس جو ہے وہ کافی ٹائم تک کورٹس میں چلتا رہا۔ اس کے بعد جو ہے ملزم ظاہر جعفر کو جو ہے وہ سزائے موت کی سزا بھی سنائی جا چکی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے جو ملازمین تھے اس وقت گھر پر موجود، انہیں بھی 10 سال کی سزا سنائی جا چکی ہے۔ جب ریہیب ٹیم جو ہے اس کے گھر پہنچی تھی تو اس نے ان لوگوں پر بھی حملہ کرنے کی کوشش کی تھی اپنے چاقو سے۔ ہر چیز جو اس کیس میں بالکل عیاں تھی، سب چیزیں جو ہے وہ ملزم جو مجرم ہے ظاہر جعفر اس کے خلاف تھیں، تو اسے جو ہے سزائے موت سنائی گئی۔ اسلام آباد میں ہوا یہ قتل ایک بہت ہی بدترین واقعہ تھا، اور اس میں جو ہے میڈیا کا پریشر، عام لوگوں کا، عوام کا پریشر ہی تھا، جو اتنے بڑے جو آدمی ہیں اس کے بیٹے کو بھی سزائے موت سنائی گئی۔